अमरीकी सदर ने एक बार फिर पाक भारत जंग रुकवाने का क्रेडिट ले लिया। कहा, लड़ाई में 6 या 7 तैयारे गिर चुके थे, एटमी जंग छिड़ सकती थी, हमने जंग रुकवा दी। आज सदर पुतिन के साथ मुलाकात होगी। उम्मीद है रूसी और यूक्रेनी सुदूर अमन कायम करने में कामयाब हो जाएंगे। मकबूजा कश्मीर समेत दुनिया भर में कश्मीरी आज भारत का यौम आज़ादी यौम स्याह के तौर पर मनाएंगे। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की वादी में हड़ताल और एहतजाज की कॉल। कश्मीरी तमाम कारोबारी मराकज बंद करके गली गली एहतजाज करेंगे। भारत ने वादी को छावनी में तब्दील कर दिया, जगह जगह नाके, रास्ते बंद करके तलाशी। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में बारिशों और ग्लेशियर फटने से तबाही, 17 अफराद जान बहक। गिजर में सैलाबी रेले से गांव मलियामेट, 8 अफराद जान से गए, कई लोग लापता। दर्जनों घर, सरकारी इमारतें, पुल और शाहराहें तबाह। आज़ाद कश्मीर में शदीद बारिशों और क्लाउड बर्स्ट से सूरत हाल संगीन, 7 अफराद जान बहक। दर्जनों मकान, पुल और सड़कें तबाह। रत्ती गली में सैकड़ों सयाह फंस गए। मकबूजा कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट से तबाही, 52 अफराद जान से गए, दर्जनों जख्मी, 200 से जायद लापता। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। मार्का हक में तारीखी कामयाबी और जश्न आज़ादी, पूरी कौम यकजान, शाद और आबाद रहे पाकिस्तान। शहर शहर, नगर नगर सब्ज हिलाली परचमों की बहार। कराची तक कश्मीर, गिलगित तक गवादर, वतन अजीज से मोहब्बत का इजहार। जीवे जीवे पाकिस्तान की सदाएं। इस्लामाबाद में वजीर आजम ने परचम कुशाई की। वाघा और गंडा सिंह बॉर्डर पर परचम उतारने की पुरवकार तकरीबात। कोयटा में 1 किलोमीटर तवील परचम के साथ रैली। ईवान सदर में सिविल और अस्करी शख्सियात को आला एजाज़ात देने की पुरवकार तकरीब। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को हिलाल जुर्रत से नवाजा गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स साहिर शमशाद मिर्जा को निशान इम्तियाज अता किया गया। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू हिलाल जुर्रत और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ को निशान इम्तियाज से नवाजा गया। मुशीर कौमी सलामती DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक के लिए सितारा बसालत और DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी को हिलाल इम्तियाज अता। इसहाक डार, आजम नजीर तारड़, ख्वाजा आसिफ, मोहसिन नकवी, एहसन इकबाल, अता तारड़, राना सनाउल्ला और बिलावल भुट्टो को निशान इम्तियाज से नवाजा गया। मीडिया में गिरां कदर खिदमात पर भी एजाजात। सदर मुमलिकत ने प्रेसिडेंट समा TV और सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक को तमगा इम्तियाज से नवाजा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी की तकरीब, परचम कुशाई की गई। मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का बानियान पाकिस्तान को खिराज अक़ीदत पेश। कहा, पाकिस्तान ने मार्का हक में शानदार कामयाबी हासिल की, भारतीय जारहियत को नाकाम बनाया। हमने सिर्फ अस्करी नहीं, सिफारती और मीडिया के महाज पर भी भरपूर कामयाबी हासिल की। मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा। शरह सूद 9% पर आनी चाहिए। आज इदारे मिलकर काम कर रहे हैं तो कुछ लोगों को हजम नहीं हो रहा। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं कि 1 कप चाय के लिए काबुल गए, तालिबान के लिए दरवाजे खोले गए। जवाब कौन देगा? मौजूदा हुकूमत दहशतगर्दी का खात्मा करके दिखाएगी। पेशावर में CTD और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन, 3 ख्वारिज हलाक, असलहा, दस्ती बम और बारूदी मवाद बरामद। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का खिराज तहसीन। कहा, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। शुहदाए करबला का चहलुम आज अकीदत व एहतराम से मनाया जाएगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। पंजाब में आर्मी और रेंजर्स की 41 कंपनियां तैनात करने की सिफारिश। कराची में पुलिस और रेंजर्स के 7,500 जवान फराइज अंजाम देंगे। तेहरान में चहलुम के जुलूस में हजारों अफराद की शिरकत। मुल्क के दिफा का अज़्म। इसराइल की अल-जैतून पर बमबारी में 10 फलस्तीनी शहीद। रफा, जबालिया और खान यूनिस पर गोलाबारी, 24 घंटों में 54 फलस्तीनी शहीद। गजा में भूख से मजीद 4 अफराद दम तोड़ गए। इसराइल की फलस्तीनी रियासत का कयाम रोकने के लिए नए मंसूबे की मंजूरी। कतर और सऊदी अरब की शदीद मजम्मत। और कराची में माइकोलाची पुल के करीब तेज रफ्तार गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर, मर्द और खातून जाम बहक। मटियारी के दिनार शाख रोड पर हादसा, तेज रफ्तार डंपर ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल डाला। 2 भाइयों समेत 3 अफराद जाम बहक।
امریکی صدر نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ رکوانے کا کریڈٹ لے لیا. کہا لڑائی میں 6 یا 7 طیارے گر چکے تھے. ایٹمی جنگ چھڑ سکتی تھی. ہم نے جنگ رکوا دی. آج صدر پیوٹن کے ساتھ ملاقات ہوگی. امید ہے روسی اور یوکرینی صدور امن قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا بھر میں کشمیری آج بھارت کا یوم آزادی یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے. حریت کانفرنس کی وادی میں ہڑتال اور احتجاج کی کال. کشمیری تمام کاروباری مراکز بند کر کے گلی گلی احتجاج کریں گے. بھارت نے وادی کو چھاؤنی میں تبدیل کر دیا. جگہ جگہ ناکے راستے بند کر کے تلاشی. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بارشوں اور گلیشیئر پھٹنے سے تباہی. 17 افراد جاں بحق. غزر میں سیلابی ریلے سے گاؤں ملیامیٹ. 8 افراد جان سے گئے. کئی لوگ لاپتہ. درجنوں گھر، سرکاری عمارتیں، پل اور شاہراہیں تباہ. آزاد کشمیر میں شدید بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ سے صورتحال سنگین. 7 افراد جاں بحق. درجنوں مکان، پل اور سڑکیں تباہ. رتی گلی میں سینکڑوں سیاح پھنس گئے. مقبوضہ کشمیر میں کلاؤڈ برسٹ سے تباہی. 52 افراد جان سے گئے. درجنوں زخمی. 200 سے زائد لاپتہ. ریسکیو آپریشن جاری. شرح سود 9% پر آنی چاہیے. آج ادارے مل کر کام کر رہے ہیں تو کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ 1 کپ چائے کے لیے کابل گئے. طالبان کے لیے دروازے کھولے گئے. جواب کون دے گا؟ موجودہ حکومت دہشت گردی کا خاتمہ کر کے دکھائے گی. پشاور میں سی ٹی ڈی اور پولیس کا مشترکہ آپریشن. 3 خوارج ہلاک. اسلحہ، دستی بم اور بارودی مواد برآمد. وزیر داخلہ محسن نقوی کا خراج تحسین. کہا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے. شہدائے کربلا کا چہلم آج عقیدت و احترام سے منایا جائے گا. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. پنجاب میں آرمی اور رینجرز کی 41 کمپنیاں تعینات کرنے کی سفارش. کراچی میں پولیس اور رینجرز کے 7,500 جوان فرائض انجام دیں گے. تہران میں چہلم کے جلوس میں ہزاروں افراد کی شرکت. ملک کے دفاع کا عزم. رحیم یار خان کی علامہ اقبال لائبریری انتظامیہ تحریک پاکستان کے ورثے کی حفاظت میں ناکام. کئی نادر اور نایاب تصویریں چوری ہو گئیں. تاحال واقعے کا مقدمہ درج نہ ہو سکا. شہریوں کا اظہار تشویش. انتظامیہ سے فوری ایکشن کا مطالبہ. اسرائیل کی الزیتون پر بمباری میں 10 فلسطینی شہید. رفح، جبالیہ اور خان یونس پر گولہ باری. 24 گھنٹوں میں 54 فلسطینی شہید. غزہ میں بھوک سے مزید 4 افراد دم توڑ گئے. اسرائیل کی فلسطینی ریاست کا قیام روکنے کے لیے نئے منصوبے کی منظوری. قطر اور سعودی عرب کی شدید مذمت. اور کراچی میں مائیکولاچی پل کے قریب تیز رفتار گاڑی کی موٹر سائیکل کو ٹکر. مرد اور خاتون جاں بحق. مٹیاری کے دینار شاخ روڈ پر حادثہ. تیز رفتار ڈمپر نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا. 2 بھائیوں سمیت 3 افراد جاں بحق.